गवर्नर अब्दुल की बेटी कुरान और तलवार दोनों सामने रख के जनाब पढ़ती थी। तुम्हारा काम था कि कुरान मजीद भी बुला लेते, मंगवा लेते और जनाब एटम बम वाला बक्सा भी मंगवा लेते। मुसलमान जरूर है, हम इस पर अमल नहीं कर सकते, लेकिन इसकी इबादत के लिए तुम्हारी जान दे भी सकते हैं, अपनी जान दे भी सकते हैं। लेकिन ये तो वो मरदूद है कि जिनके आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस मुल्क ने सरकारी सतह पर गुस्ताखी की हो, ये लाइन उसकी इमदादें लेते फिरते हैं। उन कुफार को पता है ना कि यार हम इनके कुरान की तौहीन करेंगे, बाद में हम इनको डाला देंगे, ये गद्दारा लेने के लिए लाइन में लग जाएंगे और कहेंगे हम वो बात भूल गए। अगर तुमने उनकी दादों पर, उनकी इमदाद पर थूक रखी होती और पाँव रखा होता और कहा होता हमें अपने आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा इस कायनात में कोई चीज अजीज नहीं है, हमारी मईशत एक नहीं 1 करोड़ मरतबा भी डूबती है, हम सारे मर जाएं, हमारे बच्चे भी मर जाएं, हमारी आने वाली नस्लें भी तबाह हो जाएं, हम अपने आका मौला की इज्जत पर कम से कम कोई दूसरा हक नहीं बर्दाश्त कर सकते। तो उनको पता होता भाई ये बड़े जनाब गैरतमंद मुसलमान है। लेकिन अगर बेगैरती के अंदर कोई सबसे अव्वल का दर्जा रखते हैं तो वो ये लोग रखते हैं कि जिनकी इज्जत, भाई ये कहते हैं हम अपनी इज्जत अपनी मट्टी के लिए, इस मट्टी की क्या हैसियत है जो बनी है मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कायनात है जी, उस मट्टी की क्या हैसियत है। हम जनाब एक इंच की भी इबादत करेंगे। मैंने कहा तुमने मट्टी की इबादत ना पहले की है, कतर में तो आधा मुल्क दे आए हो, तुम्हारी मां के ऊपर कोई और रहता है जिसे तुम मां कहते हो, हाँ तुम्हारी मां के ऊपर कोई और रहता है। ये बड़ी इसलिए सख्त बातें हैं कि जिसके अंदर अपने नबी की गैरत ना हो, अपने कुरान की गैरत ना हो, उससे बड़ा कायनात में बेगैरत हो कौन सकता है। तारीख गवाह है कि हज्जाज बिन यूसुफ बड़ा जालिम था, सफाक था, कातिल था, बड़ा जाबिर था, लेकिन जब कहते हैं कि वो अपने कमरे के अंदर अपने चाकू को वट्टी से ऐसे तेज कर रहा था, पत्थर से ऐसे करके तेज कर रहा था, तो एक बाहर से सफीर आया, उसके दरबान के पास एक ताजिर आया, उसने कहा कि हज्जाज अंदर मौजूद है। उसने कहा मौजूद है। उसने कहा इजाजत लो, मैं अंदर बड़ी जरूरी बात करना चाहता हूँ, मैं बड़ी दूर से सिंध से सफर करके आ रहा हूँ। उसने कहा अंदर आने दो ताजिर को। जब ताजिर अंदर आया तो दरवाजे पे खड़ा हुआ तो हज्जाज ने ऊपर भी नहीं देखा। उसने कहा हाँ बताओ क्या बात है तुम्हारी। उसने कहा हज्जाज तुम्हें एक बहन ने वहां से पैगाम भेजा है कि तुम हमारी इज्जतें लुटने का इंतजार करते रहोगे, कहाँ है हज्जाज हमारी मदद को पहुंचे। तो हज्जाज जिस पत्थर से अपने खंजर को साफ कर रहा था ना, उसने वही खंजर निकाला और उसके कमरे में पूरी दुनिया के नक्शे लगे हुए थे। उसने ऐसे करके दैबर के मकाम, सिंध के मकाम पर अपना खंजर लगा कर कहा लब्बैक या उख्ती। उसने कहा मेरी बहन मैं अभी आया। यार वो तो कहे गुजरे जालिम जाबिर, उनके किरदार इतने अच्छे नहीं, लेकिन गैरत के मामले में, बेटी की गैरत के मामले में वो इतने गैरतमंद थे। अगर कोई उन्हें कुरान के मामले में इस तरह देखता तो वो तो अपनी फौजें और अपना सब कुछ अपने आका मौला पर कुर्बान कर देते। लेकिन क्या बात, यहाँ तो एक फारिस के तले पर मुसलमान ताजिर को, मुसलमान को आवाज देकर कहा कि कहाँ है सलमान के अबलगी घोड़े, उसकी बहनों की इज्जत लूटी जा रही है। तो सलमान बिन अब्दुल मलिक ने 10,000 अबलगी घोड़ों के
साथ भारत की जमीन शाम तक रोक के रख दी। उसने कहा तुम होते कौन हो हमारी इज्जत की तरफ तिरछी आंख भी देखने वाले। लेकिन कहा आज वो मुसलमान, वो जनाब जिनको सिर्फ डॉलर से मैशत, मैं जनाब मांगने वाला नहीं हूं लेकिन मांगने के लिए आया हूं। मैं क्या मंगल छोड़ो मंगल वाला रहे हमेशा खाली, उसकी देना दान मोहम्मद जड़ा आप सवाली है जी। उस दर से आ जाते जिसों सारी कायनात खादी, जिसों सारी कायनात को भीख मिलती। काश के तुम एक दर एक बार जाके कह लेते कि या रसूलुल्लाह सी सारे दरवाजे तो मुड़ आया और ये करीम है वो सरवर के लिखा हुआ हदर पर, जिसे लेने हो दो आलम वो उम्मीदवार आए है जी। तुसी तो दो आलम के उम्मीदवार बन के हुजूर दी बारगाह में जाते, कहते या रसूलुल्लाह सी सारे दे दर फिराया, सानू किसी ने गा नहीं पाई, अपने दामन ने सानू ले लो और साड़ी बस हो गई। तुम्हारी इज्जत से भी हमला हो गया, कुरान से भी हमला हो गया, असि अपनी धियां भी वेच दित्तियां, असि अपना अपना मुल्क भी गवा बैठे ना साड़ी कोई घर इज्जत है ना कोई बाहर इज्जत है। या रसूलुल्लाह हुण अपने दामन ने रहमत से रख लो। लेकिन ये फिर मुड़ के IMF के दरवाजे थे, ये फिर मुड़ के जनाब FATF के दरवाजे थे, ये फिर मुड़ के जनाब आर्मी बैंक के दरवाजे थे। काश के किसी हुजूर के दरवाजे से क्या होंगे हैं जी। उत्थे तो जनाब एक सवाली सिर्फ मंगण वास्ते आवे हैं जी, मंगण वास्ते आवे तो फिर की कहते हैं हजरत काब बिन ज़ुहैर, उन्हें कहा हजूर इतना देने इतना देने इतना देने कि बंदे नूं मंगण की दुनिया हाजत ही नहीं रह जाती। लेकिन की है कि तुसी कुरान नूं भी कट करके, हुजूर दी नामूस नूं भी कट करके, इस्लाम नूं भी कट करके जनाब इत्थे संसद दा बिल पास करके इत्थे इस्लाम के खिलाफ हर को हरकत करके फिर तुसी माफी तो है ना जी, माफी तो आज तक मौजूद है। उस्ताद रसूल के अलावा किसी वास्ते माफी का दरवाजा बंद नहीं ना, उस्ताद रसूल से माफी का दरवाजा बंद है। माफियां बल्कि खताकार वास्ते जे गुनाहगार बन के एक बार हुजूर के दर से चले जाते तो कम से कम सानू तो यह जिंदगी च ना देखना पैंदा कि कोई साडे आका मौला की तौहीन कर रहा, कोई जनाब कुरान की तौहीन कर रहा। जे तुसा एक बार अखा च पा के गल की होंदी कि असा तो पहले भी क्या सी हथियार अमन वास्ते नहीं, ये लिख दो कि हथियार जनाब कुरान वास्ते और इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वास्ते, तो फिर लग पता जाता कुरान के लफ्ज ना हतफ है जी, कुरान के लफ्ज हतफ 1 2 3 मैं कहा हूं हतफ नूं कढो ना बाहर। लेकिन वो गल इस तरह है ना कि हजरत अमर बिन मादी करब की तलवार बड़ी मशहूर सी। हजरत फारूक आजम ने अपने जमाने हजरत अमर बिन मादी करब को तलवार मंगी, क्या कि अमर बिन मादी करब है तलवार जो मैं किसी मुजाहिद को दे के जनाब मैदान भेजा, कि वो मुजाहिद हजरत अमर बिन मादी करब की तलवार लेके मैदान गए, वापस आए थे हजरत फारूक आजम ने पूछा भाई दसो तलवार की काट कैसी, उन्हें कहा जी बस जितना सुने सी वो गल नहीं, बस जनाब मुनासिब ही है कि हजरत अमर बिन मादी करब हजरत फारूक आजम ने खत लिखा कि भाई तेरी तलवार की बड़ी शोहरत सुनी सी जनाब, इसकी काट इतनी कोई नहीं है, काम इतना नहीं कर दी। हजरत अमर बिन मादी करब ने क्या जनाब अमीरुल मोमिनीन अमर बिन मादी करब ने तलवार भेजी सी नाल अमर का अपना हाथ नहीं सी ना आया। और खालिद टैंक चलाने वास्ते जज्बा भी था खादिम हुसैन रिजवी वर्गा चाहिए। अहमद शाह अब्दाली जितनी गैरत भी तो चाहिए ना, ऐसी जड़े डर बदल साढ़ा तो यह जज्बा कि जिस तरह बाबा जी नारा ला के दस के गए ना टैग नूं तो खाली मैदान च रखो तो अपने आप चल पेगा। साहब कह रहे जंगा और पैगाम और जनाब किसी की अखा में अखा पा के गल करने वास्ते कोई जिस्मानी जनाब साफ नहीं चाहिए, ये तो कुव्वत सुल्तान व अमीर अज ला इलाहा, ये तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की पावर चाहिए, ये अंदर तक जज्बा चाहिए है जी। ये जनाब बिल्कुल खाली ये हमेशा कहते जो मौलवी सानू लड़ान दी गल्लां करते हैं और तुहानू लड़ान दी नहीं गल्लां करते, तुहाडे अंदर गैरत दी गल्लां करते हैं। लेकिन देखो कैसे अफसोस की बात है कि कुफर साढ़े उत्ते चंद बेगैरत मुसल्लत करके साड़ी गैरत का इम्तिहान लेंदा है जी। फिर कौम के मुड़ के कहती है नहीं जी असी तो बल्ले वाले दे नाल। मैं कहे ए जरूर अपने दिल को जाके पूछना
ایک باری ضرور پوچھنا کہ عمران خان نو گولی لگی اتنا درد تین ہویا جدو قرآن مجید جلایا گیا؟ اتنا درد تیرے سینے چ ہویا تو اس کا مطلب ہے اس کو زیادہ ہونا چاہیے کہ وہ تو قرآن نہ جس سے تیرا ایمان آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی و رسلی ہے جی، اگر تیرے دل وچ ایمان ہے اتنا کہ جناب اتنا، اور جس دن نواز شریف نائل ہویا اتنا درد تین ہویا، اتنا قرآن چلن کا ہویا ہے جی۔ ساری زندگی لیڈراں دے کلمے پڑھے اور ساری زندگی جناب لیڈراں دے نعرے لائے۔ اے شکر ہے امیر المجاہدین دا جنہاں نے اپنا نعرہ سانو نہیں سکھایا بلکہ حضور دا ذکر سکھایا، قرآن دا ذکر سکھایا، اسلام دی گل کی اور دسیا کہ قیامت تک واسطے اگر کوئی مسلمان زندہ رہ سکتا غیرت نال تے وہ حضور دے نام نال رہ سکتا۔ زبان پارا اکٹھے ہو جاؤ جناب، سارے اکٹھے ہو جاؤ، مینو گرفتار نہیں ہونے دینا۔ تے دوسرے دیواری آوے تے جناب وہ آکھے ووٹ کو عزت دو گے، گلی گلی میں پرچم لہراؤ تے جناب سارے دے خلاف بولنا شروع ہو جان تے قرآن دی اتنی بڑی توہین ہوئی کسی دی زبان نہیں ہلی ہے جی، کسی نے گل بھی کی تھی انہوں نے پتا انہاں بے ایماناں اور جناب جڑے کفر دے بیٹھے ہوئے اسلام اور قرآن اور حضور دی ذات، اصل تو حضور دی ذات کی لڑائی نا، جدھر بھی حضور نہ جس شہر نسبت ہے وہ تو قیامت تک انہوں نے چبھتی رہنی۔ ہاں ایسے کوئی ہوگے محمود غزنوی دا غلام تو پھر چوک پوری کریے نا، پھر چپڑ دا چس بھی آوے ہے جی، پھر کوئی ہوگے صلاح الدین ایوبی دا غلام تے چپڑ دی چس بھی پوری آوے تاں تو پھر جناب سوندے بچے میں جڑے نہیں سن سوندے انہوں نے بھی کہنے سن چپ کر جا ایوبی آ رہا، لیکن آج کی آخر بھیا رنگیلے آ رہے ہیں انہوں نے انہوں کی بارے انہوں نے پتا کہ ایسا قرآن کی جناب تو کی تے مسئلہ کوئی نہیں، انہوں بولنے والا کوئی نہیں، اس واسطے کہ اسی پھر ڈالر دیں گے چپ ہو جان گے ہے جی۔ کاش کے کوئی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دا غلام حضور دے دین حضور دے نام دے بڑھنے والے ملک دے اتنے بیٹھے ہوندا تے انہوں نے دستا کہ تسی قرآن کس طرح چلایا، تہاڈی ہمت کس طرح ہوئی، لیکن اے بگرام اس بیس تے انہوں نے جناب 400 قرآن دے نسخے چلائے، پھر دھی بھی بیچی، پھر بھی کفر انہاں تو خوش نہیں ہے جی، کفر کبھی خوش ہو بھی نہیں سکتا، ایک جتنی مرضی کوشش کرن اور تو ساری دین پتہ سی نا جناب شرف النساء دی بیٹی وہ کہندی عید قوت حافظ یک دیگرن کائنات زندگی راہ محورن، مسلمانوں نے قرآن ایسے چاہیا ہوتا سی تے تلوار ایسے بدی ہوتی سی ہے جی، ایسے بدی ہوتی سی ایسے بدی ہوتی سی ہے جی، انہوں نے پتہ ہوتا سی کہ جناب اے تا پھر او اندر جڑے قرآن پڑھتے رہن عمر حبان باللیل و فرسان بالنہار، اے راتی رات دے حضور کھڑے تے ہیں لیکن سویرے تلوار چک کے ہیں جناب گھوڑے ہوتے بیٹھے ہون گے کہ اگلے دن لشکر دے لشکر الٹ کے رکھ دیں گے، لیکن آج انہوں نے پتا کہ راتی یہ شرابہ پی کے مست ہون گے، سویرے اٹھ کے انہوں نے ایک اور تماشا لایا ہوئے گا، اے سارے ایجنٹ ایک دوسرے کو جناب برا بھلا کہہ کے قوم نو کدی ادھر لا دیں گے، کدی کہیں گے جناب فائر کھل گیا، کدی کہیں گے قومی معیشت لٹ گئی، میں کہو معیشت کیویں لٹ گئی، مینوں دسو تو صحیح او اسلام اس دے منن والے کلمہ پڑھن والے جڑے روزے آون تے زکات بھی دین 2.5%، پھر فطرانہ بھی دین، پھر قربانی آوے تے گوشت بھی ونڈن، پھر کوئی دروازے تے دستک سائل لے کے آ جائے پورا سال جتنی باری کوئی اشارے تے کھڑے ہوئے تے اپنی جیب وچوں بھاویں مسکین تو مسکین ہوئے 5-10 روپے کٹ کے دے، جڑی قوم جڑی امت ونڈن واسطے مشہور ہے آج وہ غیرت کے دروازے تے کیوں اس طرح کر کے کھڑی، جڑی قوم تے جناب صدقے دے نام تے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ تو روزے نالوں بھی افضل ہے ہاں جی، جڑی قوم جناب اتنے صدقے خیرات اتنے مال اتنے ہسپتال اتنی جناب فلاحی تنظیمیں چلا رہی ہوئے اور جناب پوری دنیا کدھرے کوئی مسئلہ بنے تو جناب قوم نو جناب سیلاب آ جان تو قوم اپنی جیباں اور جا اپنے گھر چ ادھے مال کٹ کے دے دے، یار وہ قوم بین الاقوامی دروازے سے کیوں این کر کے کھڑی ہوئی، لا يدع قوم الجهاد في سبيل الله الا خذلهم الله بذل، حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر نے کی فرمایا، فرمایا جڑی قوم جہاد چھوڑ دے گی اللہ اس پہ ذلت مسلط کر دے گا، بس اور وجہ کوئی نہیں، ایک ہے جناب معیشت ادھروں بڑھ گئی ادھروں جناب ڈالر ہو گیا ادھروں اتنے ہو گئی ادھروں تھلے ہو گئی، ایک وجہ نہیں ہے، ساڑھے اتنے ذلت مسلط ہے
اور اس صورت سے مسلط ہے کہ کدی تے جناب اسی آپ غیرہ دے دروازے تے ہوندے ہاں، کدی اپنے گھر دے جناب معاملات نہیں چل رہا ہے تے جناب کدی سانو کفر ساڈے مقدسات کی توہین کر کے کہدا کہ اللہ جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا اے لوگ کہنے جی معیشت معیشت، میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تو تشریف لے کے گئے، آپ کی ضرورت رہے نے یہودی تھے ہاں، لیکن گھر تلواروں لٹک رہی ہیں جی، دنیا کا مال کوئی نہیں، دنیا دے جناب اسباب کوئی نہیں، دنیا دے کھان پین دے سامان کوئی نہیں، لیکن میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم دے گھر کاشانہ یکتا سے 9 تلواریں لٹک رہی ہیں، اور لٹک رہی ہیں اس واسطے اپنی امت کو پیغام دیتا کہ کچھ ہوئے نہ ہوئے طاقت ضرور رکھنا، اپنی قوت ضرور رکھنا، لیکن ہوں جس طرح پہ لے کے جا رہے ہیں انہوں کا پروگرام ہے کہ ایٹمی پروگرام بھی بیک رول کر دیتا جائے۔ میں کہ یار صاحب ظاہر ہے اساں اس ایٹم کو چوپنا جے اللہ اس رسول دے کام نہیں آتا، دسو کی کرنا یار، آج تک کی کام آیا؟ جدو حضور دی عزت دی واری آئی تاں بھی کام نہیں آیا ہے جی، جدو جناب قرآن دی واری آئی تاں بھی کام نہیں آیا، جدو اسلام دی واری آئی تاں بھی کام نہیں آیا، تحریک جوز دی واری آئی تاں بھی کام نہیں آیا، اور جناب اتنے نیو یارک کے جدو استاذانہ کھا کے چھپے تاں بھی کام نہیں آیا، ڈنمارک کے چھپے تاں بھی کام نہیں آیا، فرانس چھپے تاں بھی کام نہیں آیا، ایٹم بم تو پھر کسی کام کا نہ ہویا نا، اس کی اسی خود عبادت کرتے پھرتے ہیں۔ جے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نامے نامی واسطے ایک بار بھی نکلیا ہوتا اسی اپنے خون دے آخری قطرے تک اس کی عبادت کرتے، اور عیاشو بدماشو تہاڈی عبادت واسطے تو اسی نہیں نکل سکتے ہے جی۔ تسا عبادت کے کرنی، تسا تو جناب جا کے بیلجیم میں جا کے جناب آسٹریلیا جزیرے خریدو ہاں جی، اور کہتے جی حافظ قرآن آ گئے، میں کہتا ہوں حافظ صاحب کا امتحان بھی آ گیا جی، حافظ قرآن آیا نا تو حافظ قرآن تو پھر بھائی حافظ قرآن پاکستان کے بڑے بڑے منصب سے عہدے پہ بیٹھے گیا کہ اس کا کام بننا سی نا، اس کو پہلے وہ جا کے خود چلا جاتا سویڈن والے کو، انہوں نے کہتا تاری ضرورت کس طرح ہوئی، میں پورا جنگی لباس پا کے آ گیا تے نال لڑن واسطے بننے کے بعد اگلے مورچوں کا دورہ، اور میں کہ چھاڑے نہ مورچے نو انہاں واسطے 10 کافیاں لبیک کے نعرے نال تو ذرا جانا سویڈن پوری وردی پا کے تے جناب پورا سامان پکڑ کے انہاں دی جرت وہ مافیاں کے بلکہ وہ زمین تے لیٹ جان گے کہ اندر تو بعد ساڈے پیو دی بھی توبہ اللہ دے قرآن دی اتنی بڑی توہین کریے، لیکن کہتے جی مراد بڑا گرا ہوا، میں کہا مراد بلند کرنے واسطے ایک ہی قدم چاہیے، بالکل ہوں عبادت واسطے قدم چاہو تو مراد آسمان نہ لگ جائے گا، مراد آسمان تو سریا ستارے تو بھی اتنے چلا جائے گا، لیکن تصا یہ کرنا نہیں، تسی کفر دے ایجنٹ ہو ہے جی، تسی کفر دے پیروکار ہو، تمہیں وہ ڈالر دینے تو تھوڑے نظام چلتے ہیں، پھر اس ملک کو لٹ کے تصا باہر جا کے رہائشاں بھی رکھنیاں، پھر جناب باہر جا کے اکاؤنٹ بھی بنانے تے پھر باہر جا کے سارا کچھ کرنا، لیکن یاد رکھنا حضور دے غلام بستے انشاءاللہ ہوں زیادہ دیر نہیں ہے۔ اگر تسی کہنے دیو کراچی میں کیا ہوا، میں کہ میں پہلے سے کھڑے ہو کے کیسی بھائی جنہوں نے کونسلر نہیں لبن کے سویرے وہ جت جان گے، کوئی گل نہیں، تسی ساڈا حق کھچی آؤ تے اسی بھی اپنا حق لین واسطے پھر ساڈے کو تو ہزار رستے ہیں، ساڈے کو تو اپنا حق لین واسطے ہزار رستے ہیں، تسی بےایمانیاں دے آخری رستے اپنا لو جڑے تساں اپنانے، جب اسی اپنا حق لین واسطے نکلاں گے پھر انج نہیں، پھر تو تمہیں دساں گے کہ اے ساڈا حق سی اے لئی جا رہے ہیں، اے ساڈا حق سی اے بھی لئی جا رہے ہیں۔ اسمبلی حال تک انشاءاللہ دور جانا، اسی بابا جی کے قدموں ہاتھ لا کے جانا، داتا صاحب کو پھر داتا صاحب کو اسی اسمبلی حال جانا، اور انشاءاللہ قرآن کے تحفظ دی جتنے حفاظ کرام نے سارے اگے کے ہون گے، انشاءاللہ قرآن پڑھتے ہوئے جاواں گے، اور انہوں نے دساں گے بچے لگتے ہو تسی اینڈ تک غیر نہیں نہ مکنا،
लीडर पिछे ला दिता ना, वो भी झूठिया पिछे, वो भी बदकारा पिछे, वरना बनता तो ऐसी ना भी कुरान से हुजूर की जात से केड़ा इख्तलाफ है। आज तक जनाब पाकिस्तान से हर रोड के उत्ते एथनिक दुनिया निकलती है, उन्होंने दसदी भाई तुसी जनाब जाने वाले हो कुरान चलाने वाले हो, ऐ देखो कुरान के हाफिज बाहर खड़े, लेकिन ऐ दिखाने वाले भी नहीं दिखाएंगे, क्योंकि उन्होंने जनाब और न्यू ईयर की नाइट ये जरूर दसना भाई छुट्टियां पटाके लत्ता थलों निकल रहे हैं, ये नहीं दसन के भी यार कुरान के हाफिज लहरा में खड़े जाना देने वास्ते। अल्लाह इंशाअल्लाह बड़े जज्बे नाल, बड़ी मोहब्बत नाल, बड़े बलबले दे नाल